हम आज सारे दोस्त सारी बिरादरी आगा सिराज साहब को खुदा हाफिज कहने आए हैं कि वो हकीकी मालिक के पास जा रहे हैं। अल्लाह उनकी मग़फ़रत करे, उनका मकाम ऊंचा हो। हमारे दिल में हमेशा आगा सिराज याद रहेगा। मेरी उनके साथ दोस्ती 1988 से थी, जब वो भी पहली दफ़ा सूबाई असेंबली के मेंबर बन के आए थे और मैं भी पहली दफ़ा मेंबर बना था। ये 1988 का साथ है, जिसको लगभग 40 साल तो हो ही गए होंगे। उसी दौरान उसने अपने इलाके में लोगों की खिदमत की, लोगों के साथ रहा, लोगों ने उसको इज़्ज़त दी, उन पर एतमाद किया और उन्होंने असेंबली में उन्होंने अपना किरदार निभाया। वो अपने दौरे मेंबरानी वज़ीर भी रहे, स्पीकर भी रहे, गवर्नर भी रहे और एक अहम किरदार में के मालिक थे। मेरे उस ख़ानदान से उससे पहले भी मरासिम थे कि उनके भाई कश्ती में डूब गए थे। मैं उन भाई का दोस्त था, जो इनके बड़े भाई थे, उनका दोस्त था। उसके बाद सिराज साहब के साथ दोस्ती हुई, साथी रहे, मेरे साथ बैठते थे। अभी असेंबली में वो सीट तो खाली हो गई, अल्लाह करेगा उसी के ख़ानदान का कोई बंदा फिर अवाम के एतमाद पे पूरा उतरने के लिए असेंबली में आएगा। लेकिन आगा सिराज जैसा दोस्त, मिलनसार, अपने बिरादरी का सरपरस्त बनकर उसने सिंध में किरदार अदा किया, जो सिंध वाले हमेशा याद रखेंगे। हम आए हैं उनको सलाम पेश करने, हम आए हैं उनको अल्लाह हाफिज कहने कि वो मालिक के हकीकी पास जा रहा है। अल्लाह उसको उस पर रहम करे, उनके जो वारिस हैं उन पर रहम हो। हमें आगा सिराज दुरानी, साबिक स्पीकर, मौजूदा रुकन असेंबली और मेरे बहुत अच्छे दोस्त रज़ा इलाही से इंतकाल कर गए। इन्नलिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला उनकी फैमिली को सब्र जमील अता करे, उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे, उनकी मग़फ़रत करे। बहैसियत स्पीकर बहुत ही मशाक किस्म के और बहुत ही मतलब है कि पूरी असेंबली को साथ लेकर चलने वाले एक स्पीकर की हैसियत से उन्होंने अपने मनसब पे अपने फ़राइज़ की अदायगी की। हुकूमती बेंच हो या अपोजिशन, सबको मौका दिया आज़ादी राय का। बल्कि कई बार बहैसियत मुझे अपोजिशन लीडर हुकूमत से ज़्यादा मुझे तरजीह दी, अपोजिशन बेंचेस को ज़्यादा बोलने का मौका दिया और बहुत ही दोस्ताना अंदाज में असेंबली को चलाया। अपने ऊपर बहुत तनकीद भी बर्दाश्त की, अपने ख़िलाफ़ उन्होंने हमने वॉकआउट किए, वो भी बड़ी मोहब्बत और दोस्ती के साथ बर्दाश्त किए। मेरी उनके साथ 17 साल पुरानी वाबस्तगी और एक अच्छे दोस्त की हैसियत से रिश्ता भी रहा। सिर्फ असेंबली में नहीं बल्कि घरेलू भी उनके साथ ताल्लुकात रहे दोस्ताना। हर दुख सुख में वो शामिल रहते थे, मेरे हर दुख में वो शामिल रहे और हमेशा अपनी खुशियों में भी सबको शामिल रखते थे। मैं समझता हूँ आगा सिराज दुरानी एक शख्सियत नहीं थे, बल्कि पीपल्स पार्टी की एक सही, अगर एक लिबरल प्रोग्रेसिव नुमाइंदगी अगर किसी को कहते हैं तो वो आगा सिराज दुरानी साहब थे। ज़ाती हैसियत में बहुत ही ज़िंदा दिल और बहुत ही इंसान दोस्त शख्सियत थे। अल्लाह ताला बस बहुत ही दुख है, बहुत तकलीफ़ है, काफ़ी अरसा बीमार रहे और लेकिन बहरहाल हम सबको जाना है दुनिया से, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़रत करे। लेकिन आगा सिराज दुरानी का जो खला है वो पीपल्स पार्टी में नहीं, उनके दोस्तों में भी वो पुर नहीं हो सकेगा। शायद हम सारे दोस्त अब दोबारा एक साथ बैठ भी ना सकें।
کے نظریے پہ چلتے ہوئے اور اس کے بعد صدر پاکستان آصف علی خان زرداری اور بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں انہوں نے کام کیا۔ آغا سراج خان درانی کے انتقال سے جو پیپلز پارٹی سندھ میں خلا پیدا ہوا ہے وہ بڑی مشکلوں سے پر ہو سکے گا۔ آغا سراج درانی ایک ملنسار، خوش اخلاق اور عوام دوست شخصیت کے حامل تھے۔ گڑھی یاسین ان کا آبائی علاقہ جو کہ ضلع شکارپور ہے وہ تھا، اور وہ مسلسل وہاں سے منتخب ہوتے رہے، اور ان کی شخصیت ایسی تھی کہ مخالفین بھی ان کے اخلاق کے بہت زیادہ جو ہے وہ اس کا اعتراف کرتے تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن اور خاص طور پہ ہماری لیڈرشپ آغا سراج خان درانی کے غم پہ بہت رنجیدہ ہے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ آغا سراج خان درانی کو اللہ تعالیٰ جوار رحمت میں جگہ دے۔ آغا سراج خان درانی کی میت کراچی سے شکارپور گڑھی یاسین لے جائی جا رہی ہے، جہاں آج بعد نماز عشاء ان کا نماز جنازہ ادا کیا جائے گا اور ان کو ان کے آبائی قبرستان میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور آج ایک ظاہر دل خراش اور ایک غمزدہ ایک خبر ہے جس کی وجہ سے میں آیا ہوں، اور سندھ اسمبلی کے سابق اسپیکر اور رکن سندھ اسمبلی اور سندھ کے اندر ایک بڑا نام ہے آغا سراج درانی صاحب کی رہائش گاہ پہ موجود ہوں، اور ان کا انتقال ہوا ہے، اور ان کی میں بحیثیت رکن سندھ اسمبلی اور پارلیمانی لیڈر جماعت اسلامی ان کے اہل خانہ کے ساتھ یہاں تعزیت کرنے کے لیے اور ان کے غم میں شریک ہونے کے لیے آیا ہوں۔ آغا سراج درانی صاحب کی شخصیت یقینی طور پہ ایک دبن شخصیت ہے، اور انہوں نے سندھ اسمبلی کے اندر جو اپنی خدمات سر انجام دیے ہیں وہ ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ غیر جمہوری جو بھی قوتیں آمروں کے خلاف بھی اور غیر جمہوری ساری قوتوں کے خلاف یہ ہمیشہ سینہ سپر رہے ہیں، اور انہوں نے جرأت کا جو ہے وہ مظاہرہ کیا ہے، اور ان کی یہ ساری خدمات اور خاص کر اسمبلی کے اندر انہوں نے جو رولز اور ریگولیشن کے مطابق اسمبلی کو چلانے کی کوشش کی ہے وہ ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ سندھ اسمبلی، اس کے ایم پی ایز اور صوبہ سندھ اس وقت غم کی حالت میں ہیں، اور میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ نصیب فرمائے، اور ان کی ساری نیکیوں کو، ان کے کار خیر کو جو ہے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔